अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं राना ज़ीशान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स का यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज हम जो बात करने जा रहे हैं, आज का जो हमारा टॉपिक है, बहरिया टाउन कराची की सबसे बिगेस्ट बिल्डिंग, सबसे बड़ी बिल्डिंग और बड़े पैमाने पर बनी गई, जिसमें लोगों ने बहुत खुश होकर अपनी इन्वेस्टमेंट की थी, अपने अपार्टमेंट्स शॉप बुक करवाई थी। उसके बारे में बहरिया टाउन कराची के मेन गेट के एंटर होते ही जो सबसे बड़ी बिल्डिंग नज़र आती है आपको, AQ मॉल एंड अपार्टमेंट्स। आज हम उनके बारे में बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स के सीनियर कंसल्टेंट राना हारिस। इनसे पूछते हैं कि AQ मॉल एंड अपार्टमेंट का फ्यूचर क्या होगा। जिन लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हुई थी या की हुई है, उनके बारे में क्या मैसेज है इनका। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम ज़ीशान, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया और ये क्यूरीज जो है हमें बड़े दिनों से मसूल हो रही थी जी जी कि हमने AQ मॉल एंड अपार्टमेंट में यहाँ पे हमने बुकिंग करवाई थी, तो हमारी बुकिंग का फ्यूचर क्या है, क्योंकि क्या सराइयाँ हो रही हैं, यहाँ पे लाइट नहीं मिल रही या अभी अंदर काम बहुत ज़्यादा हो रहा है और इसको मज़ीद डिले किया जा रहा है या ये डिले होगा। तो देखिए आपने जैसे कहा कि लार्जेस्ट ये बिल्डिंग है बहरिया टाउन की हिस्ट्री की सबसे बड़ी बिल्डिंग और बड़े पैमाने पे बनाई गई है और मैं समझता हूँ ये इनकी AQ वालों की बड़ी कामयाबी है और इनका ये कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है कि इन्होंने ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट टाइम पीरियड के अंदर अंदर रहते हुए ना सिर्फ डिलीवर किया बल्कि अपनी कमिटमेंट को भी यकीनी बनाया। देखिए यहाँ पे आपको 1 बेड 2 बेड 3 बेड के लग्जरी अपार्टमेंट मिलते हैं जो ग्राउंड प्लस 13 फ्लोर पे ये मुश्तमिल है। 3 टावर हैं, हसनैन, खालिद बिन वलीद और इसके बात करें तो हमारे पास 1 बेड में भी ऑप्शन मौजूद हैं, 2 बेड में भी ऑप्शन मौजूद हैं और हमारे पास 3 बेड में भी ऑप्शन मौजूद हैं। अब बात करते हैं जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी। आपका मेन क्वेश्चन ये था कि जिन लोगों ने यहाँ पे अपनी इन्वेस्टमेंट को यकीनी बनाया हुआ था उनके लिए क्या मैसेज है। देखिए आपकी इन्वेस्टमेंट, मैं PPL के पैनल से ये जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सेफ एंड सिक्योर है और आप देखिएगा एज सुन एज पॉसिबल विद इन 1 ईयर के अंदर अंदर ये, क्योंकि बहुत बड़ा अभी वसी पैमाने पे इसका काम हुआ है, चल भी रहा है, अंदर मेंटेनेंस का काम हो रहा है, छोटे मोटे जो मुरम्मत के काम थे वो चल रहे हैं। बेसिकली मेन जो काम है वो हो चुके हैं, जैसे कि ढांचा खड़ा हो गया, उसको प्लस्तर हो चुके हैं, उसको पेंट हो चुका है, अंदर अलमारीज बन गई हैं, किचन बन गए हैं, वॉशरूम बन गई हैं, टाइल लग गए, जो मेन काम था वो सारा हो गया है। अगर फिजिकली आप खुद आके देखेंगे जो छोटे छोटे काम है मेंटेनेंस के, जहाँ पे लीकेज आ रही है, वो टेस्ट करते हैं ना बनाने के बाद हर अपार्टमेंट को, तो उसको टेस्ट करते हैं कि यहाँ पे लीकेज है, यहाँ पे प्रॉब्लम है, फिर उसको मरम्मत करते हैं। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। लिफ्टें ऑपरेशनल हो गई हैं, कार्गो लिफ्ट्स अलग से लगी हैं, पैसेंजर लिफ्ट्स अलग से लगी हैं और मैं ये बताता चलूँ कि ये जितना बड़ा प्रोजेक्ट था लोगों ने उतने ही खुले दिल से इसके अंदर बुकिंग करवाई, ना सिर्फ बुकिंग करवाई बल्कि जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट भी की हुई थी और उन लोगों ने अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट गेन किया। राइट नो बात करूँ तो फिर वही सूरत हाल है कि इसमें आपको 1 बेड 2 बेड 3 बेड के अपार्टमेंट मिलते हैं, वो भी निहायत शानदार पेमेंट प्लान के ऊपर। रेडी अपार्टमेंट आपको 3 बेड आपको वो रेट पे मिलता है जिसपे आप बाहर आप जो जितने भी प्रोजेक्ट बने उसमें आप 1 बेड या 2 बेड ले सकते हैं, इतने में आपको यहाँ पे 3 बेड मिल रहा है और वो भी रेडी टू मूव। अच्छा मटेरियल है, अच्छा फिनिशिंग है और कई लोग ये कह रहे हैं यहाँ पे लाइट नहीं है, यहाँ पे ना बहरिया की मैनेजमेंट लाइट देगी। तो राइट नो मैं बताता चलूँ यहाँ पे लाइट भी ऑपरेशनल है, बहरिया की अपनी, कोई जनरेटर नहीं चल रहे, बहरिया ने अपनी लाइट दी हुई है, जो लाइनें गैस की थी वो भी ऑपरेशन हो चुकी हैं, जो पानी की लाइंस थी वो भी ऑपरेशनल हो चुकी हैं, टेस्टेड कर लिए गए। और मैं रिसेंटली होके आया था चंद दिन पहले, क्योंकि मेरे अपने कस्टमर्स का वहाँ पे 1 बेड और 3 बेड के अपार्टमेंट से मैंने खुद विजिट किया और मैंने तीनों टावर्स में जा के खुद देखा कि क्या ये काम हो रहा है, किन फ्लोर्स में काम हो रहा है। अच्छा ऊपर से ये नीचे तक आ रहे हैं, सही है, टॉप फ्लोर से लेके नीचे तक आ रहे हैं और जितना भी ये मेंटेनेंस का या छोटे छोटे काम थे वो करते आ रहे हैं और वो इंशाल्लाह आप देखिएगा कि विद इन 1 ईयर के अंदर अंदर आपको ये इस पोजीशन में आ जाएंगे कि आपको चाबियां हैंडेड ओवर कर दें और यहाँ पे लोगों का एक बहुत बड़ा मेला जो है आप देखेंगे। हमने देखा कि नस्ला टावर जो मस्मार हुआ कराची के अंदर, और भी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खड़ी हुई हैं जिनमें लोग रहाइश पजेर हैं, तो उनको अगर कंपैरिजन करूँ इसके साथ तो इसका मटीरियल, इसका लेआउट, इसका फिनिशिंग उनसे कई गुना बेहतर है। देखिए यहाँ पे नीचे आपको ग्राउंड फ्लोर पे शोरूम्स मिलते हैं, फर्स्ट सेकंड पे आपको शॉप्स मिलती हैं, ऑफिस मिलते हैं, थर्ड तक, और 4 5 6 में आपको
جو ہے وہ کار پارکنگ کی سپیس ملتی ہے. پہلا ایسا پروجیکٹ ہے جس کے اندر اتنے بڑے پیمانے پہ اتنے بڑے وسیع رقبے پہ آپ کو اپنی گاڑی کی سپیس مل رہی ہے. آپ ایک گاڑیاں چھوڑ کے 10 گاڑیاں پارک کریں, آپ کو سپیس کی کوئی ایشو نہیں ہونے والی. اور یہ چیز لوگوں کو بھی سمجھنی چاہیے کہ اس طرح کا پروجیکٹ جو آپ نے لیا ہے تھوڑا سا ڈیلے ہو رہا ہے, ہم سمجھ رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ جب یہ ڈیلیور ہوگا تو سارے ریکارڈ توڑ دے گا. اچھا بھائی, دوسری بات یہ کہ آپ نے وزٹ کیا ہے, اس میں بلڈنگ کے اندر کسٹمرز پوچھ رہے ہیں, ہم اوورسیز کسٹمرز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس بلڈنگ کے اندر جو مٹیریل یوز ہوا ہے, آپ کیا کہتے ہیں کہ ان کی فنشنگ کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ دیکھیں ذیشان, میں نے خود جا کے دیکھا ہوا ہے, بلکہ میرے جو کسٹمرز آتے ہیں میں ان کو بھی لے کے جاتا ہوں. اطمینان بخش ہے ہر چیز, چاہے وہ سرامکس ہو, چاہے وہ کوئی بھی کام ہو, ٹائل لگے ہوئے ہیں یا پینٹ ہوا ہے یا فنشنگ کا کام ہوا ہے, ایچ اینڈ ایوری تھنگ تسلی بخش ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ دیوار پہ ایسے ہاتھ لگائیں گے تو آپ کے ہاتھ گندے ہو جائیں گے. پینٹ ایسا نہیں ہوا ہوا, اچھا پینٹ ہوا ہے. اور بالکل بھی ایسے نہیں ہے جیسے لوگ باتیں کرتے ہیں جی چھوٹے چھوٹے انہوں نے کمرے بنائے ہوئے ہیں, چھوٹے چھوٹے لون ہیں, اور یہ یہاں پہ کون آئے گا, یہاں پہ کون آگے رہیں گے. ایسا کچھ نہیں ہے. جو فزیکلی آپ آگے دیکھیں گے انشاءاللہ پکچر کچھ اور ہوگی. اچھا, میرے کسٹمر کا سب سے بڑا کویشچن آج میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں, وہ یہ ہے کہ کسٹمرز کہتے ہیں اتنی بڑی بلڈنگ ہے, ٹھیک ہے, کل کو جب یہ ہینڈ اوور ہو جائے گی تو کیا یہ بلڈر ہی اس کو آگے مینٹین کرے گا یا بحریہ ٹاؤن کی مینجمنٹ؟ دیکھیں جو بھی پرائیویٹ بلڈنگ ہم دیکھتے ہیں ہینڈڈ اوور ہوئی ہے, اس کو اس کی مینٹیننس کا جو بنانے والا وہی کرتا ہے. صحیح ہے. آپ کی خدا نخواستہ بلڈنگ میں کوئی آگ لگ جاتی ہے, کوئی شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے, کوئی اور قدرتی آفات آ جاتی ہیں, تو اس کو لک آفٹر کرنے بحریہ بعد میں آئے گا. پہلے جو وہاں پہ بلڈر ریسپشنسٹ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ بلڈر جواب دہ ہوگا. صحیح ہے. کہ اس نے یہ بلڈنگ بنائی ہے, بنا کے اس کو کمپلیشن سرٹیفکیٹ لیا ہے, ان کو این او سی ایشو ہوتی ہے, پھر ان کے اوپر جو ہدایات لکھی ہوتی ہیں وہ بحریہ دیکھتا ہے کہ انہوں نے ان ہدایات پہ عمل کیا ہے, اندر انہوں نے شارٹ سرکٹ کے بچنے کے لیے کیا اپلائی کی ہے. اگر کوئی خدا نخواستہ آگ لگ جاتی ہے, فائر بریگیڈ کا کوئی یہاں پہ الارم یا کوئی ایسی چیز ہے جو اس چیز سے بچا سکے. باقی اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیزوں سے محفوظ رکھے. انہوں نے ہر چیز کو دیکھتے ہوئے ان چیزوں کے جو ہے وہ متبادل اقدامات انشاءاللہ اٹھائے ہوئے ہیں. صحیح ہے. حارث بھائی, اینڈ پہ یہ کویشچن ہے آپ سے کہ اس بلڈنگ اتنی بڑی بلڈنگ ہے, کیا جو کار پارکنگ ہے اس کافی بلڈنگ کے لیے ہے یا پھر جو دیکھیں یہاں پہ 3 ٹاورز ہیں اور تینوں ٹاورز میں کار پارکنگ کی سپیس موجود ہے اور بڑے وسیع پیمانے پہ. اچھا جی, اور شاپنگ مال جو ہے اس کی کار پارکنگ الگ سے ہے, وہ بھی ان کے ساتھ ہی ہے. اور شاپنگ مال پلس ریزیڈنس جتنے بھی اپارٹمنٹ ہیں ان کے لیے بڑی وسیع پیمانے آپ جائیں گے فزیکلی دیکھیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہ چیز میرے لیے کہنا مشکل ہوگی کہ بہت بڑی سپیس پہ جو ہے یہ کار پارکنگ بنی ہوئی ہے. تو پہلا جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بہت کم بلڈنگز ایسی ہیں جن میں یہ سپیس کار پارکنگ موجود ہے. میں آپ کو پی پی ایل کے پینل سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ میں لویسٹ پرائس پہ کوئی چیز لینا چاہتے ہیں ابھی رائٹ ناؤ, تو اے کیو مال از دا بیسٹ آپشن. اے کیو مال اینڈ اپارٹمنٹ میں اپنی جتنے بھی اپارٹمنٹس اگر لینا چاہتے ہیں تو اس میں بے خوف ہو کے آپ بکنگ کریں, پرچیز کریں. اور ہمارے پاس کچھ ایسی آپشنز آ رہی ہیں جو ریڈی ٹو موو ہے لیکن انسٹالمنٹ کے اوپر ہے. صحیح ہے. آپ اپنے گھر پہ بیٹھیں, ڈاؤن پیمنٹ دیں, اپنے گھر میں بیٹھ کے باقی انسٹالمنٹ ہمیں دیں. اچھا حارث بھائی, ایک اور کویشچن ہے, وہ یہ کہ جب یہ لانچ ہوا تھا تب کافی زیادہ کسٹمر جن کی باؤنڈری سے باہر پلاٹس ہو گئے تھے کہ انہوں نے بھی اپنے پلاٹ یہاں پہ کروائے, اپنی فائل وغیرہ کو ان کروایا. کہ ایسا ان کیس اب بھی ایسا ہو رہا ہے کہ جو باؤنڈری سے باہر پلاٹس ہیں, کینسل فائلز ہیں, ان کا حل ہے اس کے اندر؟ بالکل ہے. اگر کوئی آٹو باؤنڈری والز کی کوئی فائل, ریفنڈ, چیک, کچھ بھی آپ کے پاس پڑا ہمارے پاس لے کے آئیں, ہم آپ کو اس کے متبادل اس کے عوض آپ کو یہ اپارٹمنٹ دیں گے. 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ آپ نے پسند کرنا ہے, جو آپ کا بجٹ ہوگا اس بجٹ میں انشاءاللہ ہم آپ کو دے دیں گے. تھینک یو سو مچ حارث بھائی. جی ناظرین, اے کیو مال اینڈ اپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ آپ کی کوئی بھی کیوری ہو تو آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا یوزر کے اوپر اپنا 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ اپارٹمنٹ یا نیچے گراؤنڈ فلور کے اوپر شو رومز لینا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.